बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुजरांवाला के अंदर एक इंतहाई शर्मनाक, अफसोसनाक और दर्दनाक वाकया पेश आया। वाकया यह है कि दो बेटियों ने अपने बाप को पहले रस्सियों से बांधा, फिर उसकी बाइक से पेट्रोल निकाला, पेट्रोल निकालकर उसके ऊपर छिड़का, फिर उसको आग लगा दी। वो मर गया और उसके बाद बिल आखिर उसके ऊपर इतना घटिया किस्म का इल्जाम लगाया जिसकी कोई हद नहीं है। मुबैना तौर पर इसके इल्जामात क्या हैं और इस केस की हकीकत क्या है, मुकम्मल स्टोरी कुछ जो बीट रिपोर्टर हैं उनसे मैंने इकट्ठी की है। कुछ मालूमात, असल में इलाका मकीन क्या कहते हैं, असल हकायक हैं क्या, और लवाहकीन क्या कहते हैं उस बंदा जिसका नाम अली अकबर था, जिस वालिद को मारा गया है। बेटियों ने ये मान लिया है कि हमने खुद माना है, इल्जाम कुछ और घटिया किस्म का इल्जाम लगाया है। उस इल्जाम में क्या हकीकत है, जिस बहन की मुदायत में मुकदमा दर्ज किया गया है उसने क्या कहा है, और इस तमाम तर केस में जो अली अकबर की एक बहन पहले फोत हो चुकी थी उसका क्या किरदार है। इंतहाई अफसोसनाक और शर्मनाक स्टोरी है, आपके साथ शेयर करनी है। मकसद सिर्फ यही है कि आप तक एक आगाही पहुंचाई जाए कि पाकिस्तान के अंदर ऐसा भी होता है। गुजरांवाला का सिविल जो थाना है उसकी हदूद के अंदर मुगल चौक, सिविल थाना मुगल चौक की हदूद के अंदर ये वाकया पेश आया। अली अकबर एक बंदा है। अली अकबर ने बेसिकली 3 शादियां कर रखी थी। एक वाइफ उनकी फोत हो गई थी, 2 बीवियां उनकी अभी जिंदा हैं। एफआईआर के मुताबिक दोनों बीवियां उनके एक ही घर में रह रही थी और उनके बाकी बच्चे भी उसी घर में थे। जो दूसरी बीवी थी वो पहले से शादीशुदा थी और उनके यहाँ उनकी एक बेटी भी थी जिसकी उम्र 16 साल है और नाम उसका अनम है। और इस तरह दूसरी बीवी, यानी दूसरी के बाद फिर जब तीसरी आई, तीसरी बीवी से भी उनकी एक बेटी है और उसकी उम्र तकरीबन कोई 12 साल बताई जा रही है। 2 बेटियां और 2 बीवियों ने मिलकर अली अकबर को पहले नशा दिया। नशा देने के बाद फिर उनको चारपाई के ऊपर रस्सियों से बांधा, कंबल में जिस तरह बंदा अब सर्दियां हैं तो लिपटा होता है उसी तरह उनको लिपटा गया। फिर उनकी बाइक से पेट्रोल निकालकर उसके ऊपर छिड़काव किया गया और उसके बाद फिर उनको आग लगा दी गई। आग लगाने के बाद जब वो बंदा अली अकबर मुकम्मल तौर पर झुलस गया, उसके बाद फिर इलाका मकीनों को ये बताया गया कि ये चूल्हे में यानी गिरा है, तो इसको आग लग गई है जिसकी वजह से ये इसकी हालत हुई है। जिला अस्पताल लाहौर में उनको मुंतकिल किया गया। जब मुंतकिल किया गया तो उनकी बहन बल्कीस को फोन किया गया कि आपके भाई चूल्हे में गिर गए हैं, तो लिहाजा उनकी हालत जो है इस वक्त नाजुक है, तो आप जिना अस्पताल लाहौर आ जाएं। वो जिना अस्पताल लाहौर गई, वहां फिर उनको जो एक बर्निंग वार्ड होता है वहां पर उनको रखा गया था। वो कुछ दिन जिंदगी और मौत की कशमकश में रहा, बिलाखिर वो चल बसा। अब उसके बाद जब पुलिस इसने तफ्तीश का आगाज किया कि ऐसा कैसे हुआ, क्योंकि जो मकतूल की बहन थी बल्कीस, उन्होंने अपनी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज करवाया, ये चूल्हे में नहीं गिरा बल्कि इनको इनकी अपनी 2 बेटियों और 2 बीवियों ने इनको मारा है, इनको जलाया गया है। पुलिस ने उनकी मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया और तफ्तीश का आगाज किया, खवातीन को गिरफ्तार किया। खवातीन से पूछा, जब खसूसन उन 2 बच्चियों से, 2 बेटियों से, एक सगी और एक सुतेली, जब उनसे पूछा गया उन्होंने इस चीज का एतराफ जुर्म कर लिया कि जी बिल्कुल हमने जलाया है, हमने अपने बाप को मारा है। ये उन्होंने बाकायदा तौर पर इस चीज का एतराफ कर लिया। अब कहानी जो है वो अभी जो आगे है वो इंतहाई खौफनाक है और इंतहाई के लिए सफाकियत से भरी हुई और इंतहाई अफसोसनाक है, शर्मनाक है। बहरहाल ये जहां तक हुआ, अब उनको दफना दिया गया, सब कुछ सारा जो प्रोसेस था वो मुकम्मल हो गया। पुलिस ने अपनी तफ्तीश का आगाज भी कर दिया गया। अब जब पूछा गया कि ये क्यों आपने किया है, आपका वालिद था, एक सगा था, एक कसवेला था, आपको आखिर ये नौबत क्यों पेश आई। उन बच्चियों ने बिल आखिर, यानी पहले ना नू करते हुए जो मुझे रिपोर्टर्स ने बताया है, बिल आखिर उन्होंने पुलिस को बताया कि काफी अरसे से हमारे वालिद हमारे साथ जिनसी ज्यादती कर रहे थे, बिल आखिर हम ये तंग आ गई थी और आखिरकार हमने आकर ये स्टेप हमने उठाया। अब एफआईआर में जो लिखा गया है उनमें 2 बीवियां उनके नाम लिखे गए हैं जिनके बाकायदा तौर पर नाम भी मेंशन है। मैं आपके नाम सामने रख देता हूँ, सायरा जोजा अकबर अली और नाजिया जोजा अकबर अली, ये दोनों बीवियां
اس میں موجود تھی، اور اس کے بعد پھر اس کی سوتیلی بیٹی انم اور اس کی سگی بیٹی یشفا اور 2 نامعلوم افراد بھی اس میں شامل تھے، یعنی 4 معلوم اور 2 نامعلوم افراد ایف آئی آر کے اندر نامزد ایف آئی آر کے اندر لکھے گئے ہیں۔ ان کی بہن کی جو بلقیس ہے ان کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ اب اس کے بعد جب میں نے کچھ علاقہ مکینوں سے اور کچھ باقی اس کیس کے حوالے سے پوچھ گچھ کی کہ آخر یہ معاملہ کیوں ہوا، کیا اس میں صداقت ہے، کیا یہ درست ہے، یہ والد ایسا کرتا رہا ہے، کیونکہ ایک بیٹی تو ان کی سگی تھی، دوسری بیٹی جو تھی وہ ان کی ستیلی تھی، تو ستیلی بیٹی کا اپنے باپ کے ساتھ اور بیٹی کا اس قسم کا الزام لگانا ہمارے اس قسم کے معاشرے میں اس قسم کے واقعات کچھ حد تک ہوتے ہیں۔ بہرحال ایک شبہ پیدا ہو رہا تھا، تو پھر اس کے حوالے سے کچھ تفتیش کی گئی، تو علاقہ مکین نے یہ بتایا کہ اور خصوصاً جو ان کی بہن ہے اور اس کے علاوہ باقی جو رشتہ دار ہوئے انہوں نے بھی اس چیز کو کنفرم کیا ہے۔ بیسیکلی علی اکبر کی ایک بہن تھی جو کچھ مہینے جن کا انتقال ہو گیا تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ گاؤں میں زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ کسی بہن نے اپنے بھائی کو زبان دی ہوتی ہے، کسی بھائی نے بہن کو زبان دی ہوتی ہے کہ میں فلاں بیٹے کا رشتہ آپ کے ہاں کروں گا، فلاں بیٹی کا رشتہ آپ کے ہاں کروں گا، اس قسم کے معاملات چلتے ہیں۔ تو اس بہن کو علی اکبر نے زبان دے رکھی تھی کہ میں انم کا رشتہ آپ کے بیٹے کے ساتھ کروں گا۔ اس کے بعد اب کچھ مہینے پہلے جب اس کا انتقال ہوا تو اب علی اکبر نے یہ باتیں کرنا شروع کر دی کہ اب میری بہن کا انتقال ہو گیا ہے، اب ہمیں انم کی شادی کر دینی چاہیے ان کے بیٹے کے ساتھ جن کو ہم نے زبان دے رکھی تھی۔ جبکہ ان دونوں بچیوں کا اور دونوں بیویوں کا موقف یہ تھا، وجہ صرف یہ اس وجہ سے انکار کر رہے تھے کہ لڑکا سانولے رنگ کا ہے، کالا ہے، ان پڑھ ہے، لہٰذا ہم نے اس کے ساتھ شادی نہیں کرنی۔ علی اکبر اس چیز کے اوپر بضد تھا کہ ایسا کرنا ہے، تو لہٰذا ان چاروں نے ایسا سوچا مبینہ طور پر کہ اب اس بندے کو ہی راستے سے ہٹا دیں اور اس کے بعد پھر ہم جو مرضی کہے گی ہم وہی کریں گے۔ تو اس کے بعد یعنی جو ان کی علاقہ مکین ہے یا ان کی جو بہن ہے ان کا الزام یہ ہے کہ یہ ایسا کیا گیا ہے، باقی ایسا کچھ نہیں ہے۔ ان کو 2 بیویاں ان کے گھر میں موجود تھی، 2 بیویوں کے ہوتے ہوئے وہ اپنی سگی اور اپنی ستیلی بیٹی سے کیسے اس قسم کی گندی حرکت کر سکتا ہے۔ بل یہ اس کا الزام تھا۔ پولیس نے تفتیش کا آغاز بھی کر دیا ہے، جو ابتدائی طور پر تفتیش آئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ابھی پوسٹ مارٹم رپورٹ یا باقی چیزیں جب سامنے آئیں گی اس میں تفصیل ساری کھل کر سامنے آ جائے گی۔ جب میڈیکل رپورٹ آئے گی، اگر اس میں مزید تفتیش ظاہر سی بات ہے پولیس اگر کرے گی تو میڈیکل رپورٹ اس میں آ سکتی ہے، فورینسک اور باقی چیزیں ساری چیزیں سمجھ آ جائیں گی کہ کیا زیادتی ہوئی ہے یا پھر نہیں ہوئی اور اس میں محرکات کیا ہیں۔ بہرحال ابھی تک یہ کیس چل رہا ہے، لیکن انتہائی افسوسناک واقعہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ایون کہ الیکٹرونک میڈیا کے اوپر بھی ڈسکس کیا جا رہا تھا، 2 بیٹیوں نے اپنے سگے باپ کو رسیوں سے باندھا پھر اس کو زندہ جلا دیا۔ یہ انتہائی افسوسناک اور دردناک واقعہ تھا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سے اپیل ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری ملک کے اوپر اور ہمارے معاشرے کے اوپر فضل کرے، رحم کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ بہرحال اس کیس کے علاوہ اور باقی تمام معاملات میں بھی جو انفارمیٹیو چیزیں میرے تک پہنچتی ہیں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔